नालायकों की डफर्स की हुकूमती शहबाज शरीफ और नवाज की बेड़ा गर्क कर दिया हमारी एक्सपोर्ट्स का। इंडिया से जो हमने ट्रेड करना है, इंडिया में आपको कौन ऐसा बैठा है और आप बनाते क्या जो आप इंडिया को बेचेंगे? इंडिया हर चीज आपसे बेहतर बनाता है। बिजनेस का पहला प्रिंसिपल होता है कि अपने मुल्क में डॉलर लेके आओ, अपने मुल्क से डॉलर भेजना नहीं है। और हमारे वालों को पता नहीं क्या तकलीफ हो रही है, हर कमेटी में लगे होते हैं जी हमने तो इंडिया से बिजनेस खोलना है। हाजी खोल लो, क्या बेचोगे? दाल बनाते हो पाकिस्तान में? केमिकल्स बनाते हो? क्या बनाते हो मुझे बताओ ना। एक टेक्सटाइल ब्राउन कपड़ा या बेडशीट या तौलिया या जीन्स बनाते थे एक जमाने, फैक्ट्रियां तो सारी बंद हो गई हैं। जब इमरान खान की हुकूमत थी, हमारा उस वक्त ग्रोथ रेट यानी पाकिस्तान में शरह तरक्की क्या थी? 6%। आज पता है कितनी है? 0.92। माशाल्लाह, क्या इन लोगों ने कामयाबी दी है पाकिस्तान को। 3 साल में आपको 9 पॉइंट नीचे ले गए हैं। ऊपर जाते हैं नीचे आते हैं। मैंने एक बहुत ही मोतबर इंसान को कहा था, अपने आप को मोतबर समझते हैं, मोतबर तो एक अल्लाह ही है। मैंने उससे पूछा कि आप खान की हुकूमत क्यों हटाना चाहते हैं? मैं आपको फरवरी 2022 की बात बता रही हूँ, मैं पाकिस्तान में नहीं थी। इस महाशय के साथ हम एक इंटरनेशनल उस पे थे, फोरम पे। कहते जी देखिए ना, इमरान खान है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता पाकिस्तान में, सब हमसे नफरत करते हैं और बस हम चाहते कि वो हटा दिया जाए। मैं कहा बिल्कुल सही, तो इलेक्शन दूसरा क्यों नहीं कराते? कहते जी वो इलेक्शन इसलिए नहीं कराते कि नवाज शरीफ को जरा नाराज करना है, शहबाज को खुश करना है, उसको पीएम बनाना है। मैंने कहा फिर थोड़ी बाद बिलावल को भी बनाएंगे, फिर मरियम को ना, सबसे वादे किए हैं। तो मैं कहा अगर इतनी बड़े आप लोगों ने वादे किए हैं, आपको बेसिक इकोनॉमी का पता है कि इकोनॉमिक्स डिक्टेट क्या करती है? जिस मुल्क में 24 महीने में 4 प्राइम मिनिस्टर चेंज होंगे, इमरान खान, शहबाज शरीफ, केयरटेकर और फिर ये फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर, उस मुल्क में कोई भी मईशत, कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं आती, क्योंकि कोई भी मुल्क हमारी तरह बेवकूफ है नहीं। तुर्की हो, सऊदी हो, ईरान हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, मुझे बताएं पिछले 2.5 साल में पाकिस्तान में कितनी इन्वेस्टमेंट आई? 1 रुपए तो कोई मुझे दिखा दे। कर्जों की भीखे मांगते जो इमरान खान ने लिए थे, उसका रोल ओवर हो जाता है कि जी 3 अरब पहले आपको दिए थे, ठीक है, सूद देते जाओ और ये जो पुराना कर्ज वापस ना करो, इसको 3 साल और चला लो। ये तो हालात हैं कि खान के लिए वे कर्जों पे धनधनाते फिरते हैं। भाई अमेरिका आपका इतना अच्छा दोस्त था बाइडन साहब, आप लोगों ने वतन बेच दिया, इमरान खान बेच दिया, MPMNA बेच दिए, वो आपको 1, 2, 50, 60 अरब डॉलर तो देते। बनता है ना नौकर के लिए तनख्वाह। आपका तो न्यूक्लियर मिसाइल्स पे भी उन्होंने कतगन लगा दी। इससे कहते हैं बेवकूफ व्यापारी जो पाकिस्तान में बैठा हुआ, उसका एक ही काम है कि पाकिस्तान को बेच के खोखला कर दो। सिंपल इज दैट। क्योंकि इंसान, मैं नियतों के लिए किसी के दिलों में नहीं घुस सकती हूँ, मुझे उनका अमल नजर आ रहा है। गरीब को और गरीब करो, मालदार को मजीद मालदार करो, वो जो 1% है, और जो मिडिल क्लास है, मुतवस्सित तबका, उसको स्क्वीज करो कि ना वो स्कूल का सोचे, ना वो अस्पताल का सोचे, ना वो बच्चों की शादी का सोचे। उम्रा हज तो दूर की बात। कौन है इस वक्त जो चाहता है कि केपी में, पाकिस्तान में बिजनेस आना की हो? कौन चाहता है कि हमारी मईशत इतनी उलट जाए, इतनी उलट जाए? वो अंग्रेजी में कहते हैं कटिंग ऑफ योर नोज टू स्पाइट योर फेस। अपनी ही नाक काटनी है ताकि पाकिस्तान तबाह हो जाए। अपने ही इमरान खान को, अपने ही बिजनेसमैन को, यही उलट भाइयों को, बाकी और इस तरह कितने हैं कि जी इनको हमने नहीं छोड़ना, बाकी देखी जाएगी। तो बाकी रह क्या गया? ये वतन कायदे आज़म ने इसलिए नहीं बनाया था कि 20, 40, 60, 100 खानदान इसमें बराजमान हो जाए। पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था। ये मेरा और आपका पाकिस्तान है। अब सवाल ये कि हमने किस साइड पे खड़े होना है। अगेन अंग्रेजी में बोलते हैं रॉन्ग साइड ऑफ हिस्ट्री, राइट साइड ऑफ हिस्ट्री। मरना तो सब ने है, कब्र के मेहमान तो सब है। पता नहीं किसको ये गारंटी है, ये अल्लाह ताला से किसी को रोका भेजा है नऊजुबिल्लाह कि जी आप हमेशा जिंदा रहोगे, आपकी नस्ली खाती रहेंगी, बाकी ख्वार हो जाएंगे। नॉट हैपनिंग। वक्त बदलने में एक लम्हा नहीं लगता। ऑल आई एम सेइंग इज कि पड़चिनार और कुरम में शिया सुन्नी तसादम करवाया। पंजाब में तो लोगों के खाले उधेड़ दिए हैं। केपी में कोशिश की गई है कि लिसानी मसलों पे, उस दिन भी एक बड़ी बेवकूफ सी ट्वीट आई कि पता नहीं फलाना फलाना किसका हीरो है, फलाना फलाना किसका हीरो है। यानी पंजाब केपी लड़ाई हो जाए, सिंधी बलोची लड़ाई हो जाए, पाकिस्तान अफगान हो जाए, पाकिस्तान ईरान हो जाए। क्यों हो लड़ाइयां? शहीदों का खून दे दे के आप थक नहीं गए? पुलिस वाले हमारे शहीद, फौज वाले हमारे शहीद, एयरफोर्स वाले हमारे जहाज गिर जाते। ऑल आई एम सेइंग इज whoever is doing this to पाकिस्तान, अब हमने खुद ताकत की, वो रेंज नहीं होती घोड़े की जो जीन होती है, वो हमने पकड़ ली है। वक्त लगेगा, इतना जल्दी कुछ नहीं होगा। 77 साल इन लोगों को लगे पाकिस्तान को पिघलने में। इसको बनाते बनाते शायद हम खत्म हो जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक नेक मकसद तो है ना। आईन और कानून की तो धज्जियां उड़ा दी गई, उसकी तो हम अब बात ही नहीं करते। लेकिन अगर किसी को लगता है कि हम पे आप लोग अपने ये क्या होते हैं जैसे सड़क बनती है, बड़े बड़े बुलडोजर्स चलाएंगे, उससे भी नहीं डरते, क्योंकि हम उस रब्बुल आलमीन के पैरोकार हैं जो कि फलस्तीनी, आपको देख रहे हैं ना कि फलस्तीन में इस वक्त क्या हो रहा है, लबनान में क्या हो रहा है। क्या उन्होंने अपनी जमीन छोड़ी? क्या उन्होंने अपने घर छोड़े? गजा से नाबलस जाते हैं, नाबलस से वेस्ट बैंक जाते हैं, बट जा नहीं रहे। छोटे छोटे बच्चे कह रहे हैं कि हमारा वतन नहीं छोड़ेंगे, आपने जो तबाहियां फेरनी है फेर दें, हम कहीं नहीं जा रहे। सो जो भी समझता है कि यू वन दिस राउंड, नो सर, यू हैव नॉट वन। यू आर विनिंग द बैटल्स एंड इंशाल्लाह पाकिस्तान विल विन द वॉर। थैंक यू। मैम आपने बात की है ट्रैफिक की, आपने जराइम की बात की है,
ہے, اس کے بعد آپ نے دہشت گردی کی بھی بات کی ہے, اور چوتھی بات یہ ہے کہ ان 4 افراد کو پشاور سے ہی اغوا کیا گیا ہے. پچھلے 1 سال سے تو آپ ہی لوگوں کی حکومت ہے, تو کیا آپ کی حکومت ناکام ہو چکی ہے ان کو بازیاب کرنے میں, یا جرائم ختم کرنے میں, یا دہشت گردی ختم کرنے میں؟ شکریہ جی. میں نے آپ کو ایگزیکٹلی یہی بتایا کہ جب خان صاحب کی حکومت گئی اپریل 2022 میں, تو پاکستان میں دہشت گردوں کی بارش شروع ہو گئی, اور ان کو ڈائریکشن سب کو بلوچستان اور کے پی کے کا دے دیا گیا. میں حیران ہوں کہ کے پی کے اور بلوچستان میں ایسا کیا ہے, ہر دہشت گرد کو انسٹرکشنز اور رستہ یہی کا دکھایا جاتا ہے. پہلی بات, جو لوگ کے پی کے اور بلوچستان میں اس دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں, اور جو لوگ تھک گئے ہیں جانے دے دے کہ وہ پشاور کا رخ کر رہے ہیں, کوئٹہ کا رخ کر رہے ہیں, کیا ہم ان کو اب روک لیں؟ آپ کو یاد ہے جب یہ مشرف کی اور امریکہ کی جنگ تھی طالبانوں والی, تو آپ کو یاد ہے کہ پنجاب اور سندھ نے رستے بند کر دیے تھے کے پی کی شناختی کارڈ ہولڈرز کے لیے. تیسری بات, میں ابھی اپنے ایک بچے کو کیا نام ہے اس کا, جیلم جیل سے رہا کروایا ہے. وہ ایک ویٹر تھا اسلام آباد میں ایک ریسٹورینٹ میں, اس کو پتہ ہے کیسے اٹھایا؟ وہ جلسے میں بھی نہیں گیا, کھانا سرو کر رہا تھا کسی کو, اس کا ٹیلی فون اس کے ساتھ تھا, تو اس کے ٹیلی فون کے پیچھے خان صاحب کی تصویر تھی, عمران خان صاحب کی, اور اس کا شناختی کارڈ دیکھا کیجیے تو کے پی سے خان کی تصویر ہے, دہشت گرد ہے جیل میں ڈال. تو ہمارے تو جی پتہ نہیں دہشت گرد کہاں سے آتے کہاں چلے جاتے ہیں, بٹ جیل میں پی ٹی آئی والا بیٹھا ہے, دہشت گرد نہیں بیٹھا. اور جو سب سے بڑا پی ٹی آئی والا عمران خان, اس پہ تو پاکستان کا ہر کیس یہ لوگ ڈالتے ہیں, وہ پھر میلٹ ہو جاتا ہے ہائی کورٹ میں جا کے. ہماری حکومت فروری 2024 کو آئی تو ہے, بٹ آپ مجھے بتائیں, اگر میں آپ کو لسٹ دے دوں کہ مجھ پہ کتنی ڈیتھ تھریٹس ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ میں تو اسلام آباد بھی جاتی ہوں, میں تو جیلم جیل بھی گئی ہوں, اٹک جیل بھی گئی ہوں, میں تو ہر جگہ جاتی ہوں, مجھے ڈیتھ تھریٹس ہوتی. اور کیا انٹیریئر منسٹری, آخری بات, آپ کی باقی ہر بات میں قبول کرتی ہوں, بٹ کیا انٹیریئر منسٹری خیبر پختونخوا کو دے دی گئی ہے؟ اگر دے دی گئی تو مسئلہ ختم. آئی جی ہمارا, پولیس ہماری, میں تو کہتی تھوڑا سا فوج سے بھی ہمیں اپنا حصہ دے دیں, پھر جو ہم لشکر بنائیں گے امن کے لیے, یہاں ایک دہشت گردی نظر آئے گا, یہاں ایک اغواکاری نہیں ہوگی. اگر آپ کو یاد ہے, ایک سیکنڈ, میں ایک آخری, اللہ بخشے, ہمارے ایک بہت اچھے پولیس آفیسر تھے, انہوں نے یہ بات ایک دفعہ کہی کہ اگر مجھے تھوڑی سی طاقت اپنے صوبے میں دے دیں, صفت غیور صاحب اللہ ان کو بخشے, انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ میرے صوبے میں میری پولیس کو ذرا ڈی کپل کر دینا فیڈرل گورنمنٹ سے, یہاں اغواکاری دوبارہ نہیں ہو. دیکھیں, آپ نے امپورٹنٹ آپ کی اجازت سے ایپیکس کمیٹی بن گئی. ایپیکس کمیٹی آپ کا صوبے کی حکومت کے حوالے سے سوال ہے نا. ایپیکس کمیٹی بن گئی, کس نے بنائی ہے, کون چیئر کر رہا ہے؟ مرکز نے اور فورسز نے یہ ایکنالج کر لیا ہوا ہے کہ یہ ایک ریاستی مسئلہ ہے. سو گزارش یہ ہے کہ جہاں ریاستی مسئلے ہوں اور آئین اور قانون کی بات ہو تو پھر اس تناظر میں دیکھا جاتا ہے. گزارش یہ ہے کہ یہ جو مسئلے ہیں یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہیں اور ان کے سیاسی انتشار کی وجہ سے ہے, تو یہ بنیادی طور پہ ایپیکس کمیٹی کے حوالے سے آپ کو ذمہ داری کا تعین کرنا پڑے. لیکن سر یہ اغواکاری جو ہوئی ہے یہ تو سر آپ نے بتایا کہ جس دن 4 بندوں کو اٹھایا گیا اس دن باوردی حیدرآباد کا ایس ایچ او بھی تھا, تو آپ نے اس کیس پر پر کیا ہوگا, ایس ایچ او کے وہ لوگ کون تھے, اور کیا عدالت ان لوگوں کو بھی عدالت لا سکتی ہے بننے کی وجہ؟ جی یہی بات ہے, انہیں بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, انٹیریئر منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, ہیومن رائٹ منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا ہوا ہے. ان سے عدالت نے جواب بھی طلب کیے تھے, اور پھر میں نے کہا نا کہ وہ جو گمنام فون آ جاتے ہیں اور ایشورنس دے دی جاتی ہے کہ جی آپ کے بندے واپس آ جائیں گے, وہ ایشورنس آئی, اس کی بنیاد پہ وہ مقدمے بھی واپس لیے گئے. اب وہ دوبارہ لے کر آئے ہیں, اس لیے کہ ویسے تو ہوا نہیں, بلکہ اب تو 200 کروڑ کی انویسٹمنٹ مانگ لیا انہوں نے. تو یہ چیزیں اس طریقے سے کھیلی جا رہی ہیں.